बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बच्चे बिल्कुल खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में महफूज होंगे। प्यारे बच्चों, आज हमारा इस्लामियत के लेक्चर का जो टॉपिक है वो है बाब 4 में अखलाक व आदाब, सबक नंबर 6 हकूकुल इबाद। जी तो प्यारे बच्चों, निकालिए सफ़ा नंबर 78 78। जी बच्चों, पहला हमारा आज का जो टॉपिक है वो है सबक नंबर 6 हकूकुल इबाद, रिश्तेदार, मेहमान और मरीज़ों के हकूक़। इसमें भी हकूकुल इबाद। सबसे पहले मैं आपको बताती चाहूँ इबाद का क्या मतलब होता है। इबाद का मतलब होता है बंदा, लोग। हकूकुल इबाद यानी कि बंदों के हकूक़, लोगों के हकूक़, इंसानों के हकूक़। उसमें रिश्तेदार भी आ जाते हैं, उसमें मेहमान भी आते हैं, मरीज़, माँ बाप, सब जो हकूक़ इसमें शामिल होते हैं। हकूक़ हक की जमा है, इबाद अब्द की जमा है। हकूक़ जो है वो हक की जमा है और इबाद जो है वो अब्द की जमा है, जिसके मायनी बंदा के हैं। यानी कि जो अब्द है इसका मायनी है बंदा। हकूकुल इबाद से मुराद बंदों के वो हकूक़ हैं जिनका अदा करना फ़र्ज़ है। इनमें वालिदैन, औलाद, पड़ोसी, रिश्तेदार, मेहमान, मरीज़, मुसाफिर और खादिम वगैरह शामिल हैं। इस्लाम ने हकूकुल इबाद की अदायगी पर बहुत ज़ोर दिया है। अल्लाह ताला अपने हकूक़ तो माफ़ फरमा देगा अगर वो चाहे तो, लेकिन बंदों के हकूक़ को जब तक हकदार माफ़ नहीं करेंगे अल्लाह ताला भी माफ़ नहीं करेगा। प्यारे बच्चों, इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला के जो हकूक़ हैं, अगर अल्लाह ताला की मर्ज़ी होगी तो वो हमें माफ़ कर सकते हैं, करें या ना करें वो उनकी मर्ज़ी। लेकिन एक बंदे का जो गुनाह है वो हक जो है वो तब तक अल्लाह ताला माफ़ नहीं करेगा जब तक वो दूसरा, अगर हमने किसी, मिसाल के तौर पे हमने किसी का दिल दुखाया है और वो शख्स हमारी वजह से हर्ट हुआ है, तो जब तक वो हमें माफ़ नहीं करेगा अल्लाह भी हमें माफ़ नहीं करेगा। झेल में रिश्तेदारों, मेहमानों और मरीज़ों के हकूक़ का तज़किरा किया जाता है। तो टॉपिक है रिश्तेदारों के हकूक़। हमारा दीन हमें रिश्तेदारों के हकूक़ अदा करने की ताकीद करता है। अगर रिश्तेदार माली लिहाज से कमज़ोर हों तो इनकी माली मदद करना, बीमार हो जाएं तो इनकी इयादत करना, गम और खुशी के मौक़ों पर इनका साथ देना, इनकी दीगर ज़रूरतों का ख्याल रखना रिश्तेदारों के हकूक़ है। अल्लाह ताला ने रिश्तेदारों के हकूक़ अदा करने का हुक्म दिया है और अल्लाह ताला ने फरमाया है और रिश्तेदारों को इनका हक दो। रिश्तेदारी जोड़ने से अल्लाह ताला इंसानों के रिज़्क़ में फ़रागी और वसअत पैदा कर देता है और रिश्तेदारी का ख्याल रखने वाले की उम्र में भी इजाफ़ा हो जाता है। रिश्तेदारी और सिला रहमी इख्तियार करने वालों के रिज़्क़ और उम्र में बेइंतहा बरकत और इजाफ़ा होता है। यानी कि रिश्तेदारी और सिला रहमी इख्तियार करने वाले लोगों की उम्र में भी इजाफ़ा होता है, रिज़्क़ में भी। और कता रहमी, कता का मतलब होता है ख़त्म करना, और कता रहमी करने वाले का रिज़्क़ कम हो जाता है। यानी कि रिश्तेदारी ख़त्म करने से रिज़्क़ कम हो जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसको ये पसंद हो कि इसकी रोज़ी में वसअत हो और इसकी उम्र में बरकत हो तो इसे चाहिए कि सिला रहमी करे, यानी रहम करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिश्तेदारों से ताल्लुक़ तोड़ने से मना किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने का इरशाद ग्रामी है, रिश्तेदारों से ताल्लुक़ तोड़ने वाला जन्नत में दाखिल ना होगा। पेज नंबर 79। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी क़यामत तक उम्मत के लिए बेहतरीन अमली नमूना है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने क़राबतदारों के साथ उसने सलूक फरमाते, इनकी खबरगिरी फरमाते, इनकी माली मदद करते, इनके काम आते और इनकी ज़रूरतों का ख्याल रखते। रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन हज़रत शीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जब मिलने आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो जाते, अपनी चादर मुबारक बिछा देते और इन्हें इस पर बिठाते। जब तक रहती हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ इनसे बातें करते, अपना कान मुबारक इन्हीं की तरफ किए रखते। जब जाने लगती तो सवारी पर सवार होने में मदद करते, तोहफे देकर रुखसत करते, दूर तक छोड़ने जाते। ठीक है, क्या समझ आई कि रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन हज़रत शीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जब मिलने आती, ठीक है, रज़ाई बहन वो होती है जो दूध से बहन हो। यानी कि जैसे एक बच्चा है, उसको उसकी अपनी वालदा के अलावा अगर कोई और औरत दूध पिलाती है अपना, तो जो उसके अपने बच्चे होते हैं वो उस बच्चे के भी बहन भाई बन जाते हैं, रज़ाई बहन भाई बन जाते हैं। ठीक है, तो रज़ाई बहन हज़रत शीमा जब उनको मिलने आती तो वो अपनी चादर बिछाते, उन पर बिठाते, उनसे बातें करते, दूर तक उन्हें छोड़ने जाते और तोहफे देते। मेहमानों के हकूक़,
اسلام نے مہمانوں کو اللہ تعالیٰ کی رحمت قرار دیا ہے اور ان کے حقوق ادا کرنے کی تاکید کی ہے۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بے حد مہمان نواز تھے۔ اب ہم مہمان نوازی کے ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جب بھی کوئی مہمان آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی خوب خدمت کرتے، اس کی ضرورتوں کا خیال رکھتے، اس کی کسی بات کا برا نہ مناتے، اسے عزت و تکریم سے رخصت کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو کوئی اللہ تعالیٰ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو اس پر لازم ہے کہ مہمان کا احترام کرے۔ مہمان نوازی تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی سنت ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مہمان نوازی، جذبہ احسار اور قربانی کا بہترین نمونہ ہے۔ خود بھوکے رہتے اور دوسروں کو کھلاتے، کئی دن تک گھر میں فاقے رہتے، چولہا نہ جلتا، لیکن سائل ہوتا ہے سوال کرنے والا، یعنی ضرورت مند جو آپ کے پاس آتا تھا، لیکن سائل کبھی اس در اقدس سے خالی نہ گیا۔ سربراہ مملکت ہونے کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات نے یعنی کہ بیویوں نے کبھی سیر ہو کر کھانا نہیں کھایا، یعنی پیٹ بھر کر، سیر ہو کر مطلب ہے پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا، لیکن دوسروں کی ضروریات کا ہمیشہ خیال رکھا۔ ایک دفعہ ایک بھوکا شخص بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی حاجت بیان کی۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پانی کے علاوہ کچھ نہ تھا۔ ایک صحابی نے اسے اپنے ہاں مہمان ٹھہرا لیا۔ گھر پہنچے تو معلوم ہوا کہ کھانا صرف بچوں کے لیے کافی ہے، یعنی کہ صرف بچوں جتنا ہی ہے۔ انہوں نے اپنی بیوی سے کہا کہ بچوں کو بہلا کر بھوکا سلا دو اور جب مہمان کے ساتھ کھانا شروع کر دیا جائے تو کسی طرح چراغ بجھا دینا تاکہ مہمان یہی سمجھے کہ ہم کھانے میں شریک ہیں۔ ایسا ہی کیا گیا، مہمان نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا اور میزبان بھوکے رہے۔ اگلے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی سے فرمایا کہ تمہاری مہمان نوازی اللہ تعالیٰ کو بہت پسند آئی ہے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم مہمانوں کو خندہ پیشانی سے خوش آمدید کہیں، انہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت سمجھیں، ان کی خدمت کرنے میں کوتاہی نہ کریں۔ مہمان کو بھی چاہیے کہ میزبان کو کوئی ایسی فرمائش نہ کرے کہ جس سے وہ پریشان ہو، اس کے ہاں زیادہ دن قیام نہ کرے، قیام کے دوران کوئی ایسی حرکت نہ کرے جس سے میزبان کی عزت پر حرف آتا ہو یا اس کے لیے پریشانی کا باعث ہو۔ مہمان نوازی اسلامی معاشرے کا حسن ہے، ہمیں چاہیے کہ اس حسن کو برقرار رکھیں۔ اگلا ٹاپک ہے مریضوں کے حقوق۔ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق ہے کہ جب وہ بیمار پڑ جائے تو اس کی عیادت کرے۔ بیماروں کی خدمت کرنا، ان کی دیکھ بھال کرنا، ان کے علاج معالجے میں مدد کرنا اور ان کی شفا یابی کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا ان کے حقوق ہیں جن کا خیال رکھنا فرض ہے۔ حدیث قدسی ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اے ابن آدم میں بیمار تھا تو تم نے میری عیادت نہیں کی۔ بندہ کہے گا، پروردگار آپ ساری کائنات کے رب ہیں، بھلا میں آپ کی عیادت کیسے کرتا؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میرا فلاں بندہ بیمار تھا اور تو جانتا تھا مگر تو نے اس کی عیادت نہ کی، اگر تو اس کی عیادت کرتا تو مجھے بھی وہیں پاتا۔ سبحان اللہ۔ بیماروں کی عیادت کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ کے فرشتے دعا گو رہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو مسلمان کسی مسلمان کی عیادت کے لیے صبح کے وقت جاتا ہے تو شام تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں، اور جو مسلمان شام کو عیادت کرتا ہے تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں۔ بیمار لوگوں کی عیادت کرنے سے اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، عیادت کرنے والے کے گناہ مٹ جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی نورانی مخلوق کی عیادت کرنے والوں کے لیے دعائیں مغفرت کرتی ہے، یعنی کہ فرشتے، نورانی مخلوق فرشتے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم مریضوں کی عیادت کرنے کے لیے ضرور جائیں، ہو سکے تو ان کے لیے پھولوں کا تحفہ لے کر جائیں، ان کو حوصلہ دیں، ان کی خدمت کریں اور ہمدردی سے پیش آئیں۔ اگر انہیں مالی ضرورت پیش ہو تو اپنی طاقت کے مطابق پوری کر دی جائے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ اللہ تعالیٰ سے ان کی شفا یابی کے لیے دعا کریں اور ان کے پاس زیادہ دیر نہ بیٹھیں تاکہ انہیں تکلیف نہ ہو۔ اب آگے ہے ایکسرسائز، پہلے ہم ایکسرسائز فل کر لیتے ہیں۔ یہ بچوں یہ ایکسرسائز آپ نے بک کے اوپر ہی کرنی ہے، اور جب آپ نے چیک کروانے آنا تو یہ بک پہ ہی چیک کوانی ہے۔ عبد کے معنی ڈیش کے ہیں، عبد کے معنی بندہ کے ہیں، عبد کے معنی بندہ کے ہیں۔ بیماروں کی ڈیش کرنی چاہیے، عیادت، بیماروں کی عیادت کرنی چاہیے۔ مہمان نوازی ڈیش معاشرے کی خوبی ہے، مہمان نوازی اسلامی معاشرے کی خوبی ہے، اسلامی معاشرے کی۔ مہمان نوازی کرنا انبیاء کرام صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈیش ہے، سنت ہے۔
मेहमान नवाजी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। रिश्ता दारों से डैश तोड़ने वाला जन्नत में दाखिल ना होगा। ताल्लुक, रिश्तेदारों से ताल्लुक तोड़ने वाला जन्नत में दाखिल ना होगा। दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाएं। व आती ज़ल कुर्बा हक्का किस सूरत की आयत है? सूरत कहफ, सूरत इखलास, सूरत बनी इसराइल, सूरत दखान। तो इसका सही जवाब है सूरत बनी इसराइल। हम बनी इसराइल पे सर्कल कर लेंगे या टिक लगा लें, सर्कल कर लें, एक ही बात है। रिश्तेदार बीमार हो जाएं तो हमें क्या करना चाहिए? इनके घर ना जाएं, इनकी इयादत करें, इनसे ताल्लुक़ तोड़ लें, पड़ोसियों से ख्याल रखने को कहें। जी क्या करना चाहिए? इनकी इयादत करनी चाहिए। बीमारों की इयादत करने वाले के लिए फरिश्ते क्या करते हैं? दुआ करते हैं, तस्बीह करते हैं, इसाले सवाब है, हज है, तो वो इनके लिए दुआ करते हैं। मेज़बान के घर में कोई ऐसा काम ना करें जिससे इसे खुशी हो, फ़ायदा हो, सुकून हो, परेशानी हो। बिल्कुल, मेज़बान के घर कोई ऐसा काम ना करें जिससे इसको परेशानी हो। दाल इसका आंसर है। मदरजे में से कोई सी बात मरीज़ के हकूक़ में शामिल नहीं। इसे हौसला देना चाहिए, इसके पास ज़्यादा देर बैठना, इसकी खिदमत करनी चाहिए, इसकी शफायाबी के लिए दुआ करनी चाहिए। तो इसे हौसला भी देना चाहिए, इसकी खिदमत भी करनी चाहिए, इसकी शफायाबी के लिए दुआ भी करनी चाहिए। जीम जो है ना पॉइंट, वो इसमें से इसके हकूक़ में शामिल नहीं। इसके पास ज़्यादा देर बैठना, ये गलत है, इसके पास ज़्यादा देर नहीं बैठना चाहिए। ठीक है, ये हो गया। अब हमारे है कि सवाल जवाब। ये है जी तफसीली जवाब तहरीर करें। दो तरह के सवाल है, ये तफसीली जवाब देना आपने और ये मुख्तसर जवाब। सवाल नंबर 1, इस्लामी तालीमात की रोशनी में हकूकुल इबाद वाज़ह करें। इस्लामी तालीमात की रोशनी में हकूकुल इबाद वाज़ह करें। जी बच्चों, ये इसका आंसर है। यहाँ से शुरू होगा, यहाँ तक। ये आप निशान लगाएं, यहाँ से शुरू होगा और यहाँ तक इसका आंसर है। ठीक है, ये मैंने हाईलाइट कर लिया, अब नोट कर लें यहाँ से यहाँ तक। अगला क्वेश्चन है जी, रिश्तेदारों के हकूक़ की क्या अहमियत है? सवाल नंबर 2, रिश्तेदारों के हकूक़ की क्या अहमियत है? तो सवाल नंबर 2 का ये आंसर है। ये देखिए बच्चों, ये पहली 3 लाइनें आएंगी यहाँ तक, यहाँ से आप शुरू करेंगे यहाँ तक। उसके बाद आपने ये लाइन ऐड करनी है, रिश्तेदारी और सिला रहमी इख्तियार करने वाले के रिज़्क़ और उम्र में बेइंतहा बरकत और इजाफा होता है और किता रहमी करने वाले का रिज़्क़ कम हो जाता है। ये इसके अंदर शामिल है। यानी कि जो सवाल नंबर 2 है ना आपका, रिश्तेदारों के हकूक़ की क्या अहमियत है, तो उसमें ये शामिल है। ये पहले 3 लाइनें ये आ जाएगा और उसके बाद एक ये लाइन ऐड हो जाएगी। यहाँ पे आप नंबर 3 साथ लिख रहे हैं, नंबर 2 का ये जवाब है। सवाल नंबर 3 है जी, मेहमान नवाजी की अहमियत क्या है? सवाल नंबर 3, मेहमान नवाजी की अहमियत क्या है? तो इसका आंसर लगा लें आप लोग। इसमें पहली लाइन आएगी, उसके बाद ये सेकंड, थर्ड और ये। सिर्फ आपने तर्जुमा लिखना है, अरबी नहीं लिखनी। ये यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। उसके अलावा ये लाइन भी इसके साथ शामिल है, यहाँ तक। ये तीसरे का आंसर है। यहाँ से शुरू करना है आपने, ये यहाँ तक आएगा, ठीक है। ये निशान आप लगा लें। उसके बाद अगला सवाल है, मरीज़ों के क्या हकूक़ हैं? मरीज़ों के क्या हकूक़ है? नंबर 4। तो मरीज़ों के हकूक़ हैं, इसमें यहाँ से आएगा, पहले यहाँ तक आएगा, ये 2 लाइनें आएंगी, उसके बाद नीचे आ जाए यहाँ से, ये, ठीक है। ये इसका आंसर है। यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक, ठीक है बच्चों। ये मुकम्मल हो गए 4 क्वेश्चन। उसके बाद आ जाएंगे मुख्तसर सवालात की तरफ। पहला सवाल है, मरीज़ों की इयादत करने की फजीलत बयान करें।
یہ جی مریضوں کی عیادت کی فضیلت یہ ہے، بیمار لوگوں کی عیادت کرنے سے اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، عیادت کرنے والے کے گناہ مٹ جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی نورانی مخلوق عیادت کرنے والے کے لیے دعائیں مغفرت کرتی رہتی ہے۔ یہ بچوں جو یہ لائن ہے نا، یہ یہاں پہ یہ میں نے لکھ دیا، یہ ایس لکھ کے نا شارٹ، یہ پہلے شارٹ کوسچن کا آنسر ہے، یہ ایک لائن، یہ دو لائن ہے، یہ اوپر، یہ تو اوپر لانگ کوسچن کا ہے نا، یہ والا شارٹ کا ہے، یہ پہلے شارٹ کا آنسر ہے یہاں سے یہاں تک۔ اس کے بعد دوسرا شارٹ کوسچن ہے، قطع رحمی کرنے والے کے بارے میں حدیث شریف میں کیا وعید آئی ہے، یعنی کہ کیا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے۔ قطع رحمی کرنے والے سے حدیث شریف میں جو وعید آئی ہے وہ ہے یہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، رشتہ داروں سے تعلق توڑنے والا جنت میں داخل نہ ہوگا۔ یہ ہے جی شارٹ کوسچن کا آنسر، یہ رشتہ داروں سے تعلق توڑنے والا جنت میں داخل نہ ہوگا۔ اس کے بعد شارٹ کوسچن نمبر 3 ہے، مہمان کی عزت کرنے کے بارے میں کوئی حدیث مبارکہ بتائیں۔ تو مہمان کی عزت کے بارے میں یہ آپ نے جو پہلے کوسچن کے اندر ہے نا، یہی اس کے حدیث، یہ پہلا کوسچن جو آپ نے آنسر لگایا نا اس کے اندر یہ حدیث، جو کوئی اللہ تعالیٰ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو اس پر لازم ہے کہ مہمان کا احترام کرے، یہ اس میں حدیث مبارکہ آ جائے گی۔ اس کے بعد ہے مریض کی عیادت کے کوئی 2 آداب بیان کریں۔ ادھر آ جائیں لاسٹ پہ، اب یہاں پہ کافی سارے آداب لکھے ہیں، جیسے ہمیں چاہیے کہ مریضوں کی عیادت کرنے کے لیے ضرور جائیں، ہو سکے تو ان کے لیے پھولوں کا تحفہ لے کے جائیں، ان کو حوصلہ دیں، ان کی خدمت کریں اور ہمدردی سے پیش آئیں، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ آپ یہ لکھ لیں، اور ان کی مالی مدد ضرورت ہو تو وہ بھی اپنی زیب کے مطابق کی جائے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ آپ اللہ تعالیٰ سے ان کی شفا یابی کے لیے دعا کریں، ان کے پاس زیادہ دیر نہ بیٹھے اور ان سے، تاکہ انہیں تکلیف نہ ہو۔ یہ بچوں یہ زیادہ ہیں، لیکن انہوں نے یہ سارے میں نے آپ کو نشان لگوا دیا، پر انہوں نے آپ سے کہا کوئی سے 2 آداب، ان میں سے آپ کوئی سے 2 آداب لکھ لیں، 2 ہی آداب لکھیں گے، 2 لکھ لیں۔ آپ لکھ لیں کہ ان کے لیے تحفہ لے کے جائیں اور ان کی شفا یابی کے لیے دعا کریں یا ان کی مدد وغیرہ کریں، حوصلہ دیں، 2 آپ نے لکھنا ٹوٹل۔ اس کے بعد ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مہمانوں سے کیسا سلوک کرتے تھے۔ تو بچوں اس کا آنسر یہ ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مہمان نوازی، جذبہ احسان اور قربانی کا بہترین نمونہ ہے۔ خود بھوکے رہتے اور مہمانوں کو، خود دوسروں کو کھلاتے، اس کی آپ نے لکھنا ہے مہمانوں کو کھلاتے، کئی دن تک فاقے رہتے، ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ مہمانوں کو کھانا کھلاتے اور خود بھوکے رہتے۔ جی بچوں ہمارا جو ٹاپک ہے حقوق العباد مکمل ہو گیا ہے۔ یہ جو میں نے آپ کو آنسرز لگوائے ہیں بچوں، یہ آپ نے بک پہ آنسرز لگا کے پھر اس کو نوٹ بک کے اوپر آپ نے اتارنا ہے۔ اسلامیات کی جو آپ کی کلاس ورک کی نوٹ بک ہے نا، اس کے اوپر آپ نے یہ تمام کوسچنز کے آنسرز اتارنے ہیں اور چیک کروانے ہیں، اور جو ایکسرسائز ہے وہ آپ نے بک کے اوپر ہی سالو کرنی ہے، یہ بک کے اوپر ہی ہم چیک کریں گے، اور جو کوسچن آنسرز ہے وہ ہم نوٹ بک پر چیک کریں گے، ٹھیک ہے پیارے بچوں۔